make a negotiated deal that would be satisfactory with no nuclear weapons and said they should do that, but I don't know that they will, but they are talking to us. Iranian President Masoud Pezeshkian has ordered the initiation of nuclear negotiations with the United States. नाजरीन, इस्लामाबाद से रियाद और इस्तांबुल से तेहरान तक हवाओं का रुख बदल चुका है। ताकत के नशे में चूर अमेरिका, जो कल तक ईरान पर आग और बारूद बरसाने की धमकियां दे रहा था, वो न सिर्फ पीछे हट गया है बल्कि मुज़ाकरात की मेज़ पर घुटने टेकता दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया ने रूस और चीन की मदद से ईरान के गिर्द ऐसी आहनी दीवार खड़ी कर दी जिसकी वजह से अमेरिका को बैकफुट पर जाना पड़ा। ये महज सफारतकारी नहीं, ये ताकत के आलमी तवाज़ुन की तब्दीली है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तस्दीक कर दी है कि ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची 6 फरवरी यानी जुमे को इस्तांबुल में अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटिकोफ से बातचीत करेंगे। पूरी दुनिया के तज्ज़ियाकार और मुबस्सिरीन हैरान हैं कि आखिर ट्रंप इतनी जल्दी कैसे पिघल गए। जो शख्स मैक्सिमम प्रेशर की बात करता था, वो अपने एलची स्टीव विटिकोफ को इस्तांबुल भेजने पर कैसे राज़ी हो गया? जवाब सादा है। जब इस्लामी ममालिक की अस्करी क़यादत और सियासी इरादे एक पेज पर आ जाएं, तो दुनिया की बड़ी से बड़ी सुपर पावर को भी अपनी हिकमत अमली बदलनी पड़ती है। ये इत्तेहाद की वो बरकत है जिसने इसराइल और अमेरिका को ये पैगाम दे दिया है कि अब मशरिक़ वस्ता में किसी नई मुहिम जोई की कीमत पूरी दुनिया को चुकानी पड़ेगी। दोस्तों, रवां माह यानी फरवरी की 6 तारीख साज होने जा रही है। इस्तांबुल में अब्बास इराक़ची और स्टीव विटिकोफ की मुलाकात कोई आम मुलाकात नहीं, बल्कि अमरीकी अना की शिकस्त का एतराफ़ है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने वाज़े कर दिया है कि बात होगी, लेकिन धमकियों से पाक माहौल में होगी। पेज़ेश्कियान का ये मौक़िफ़ दरअसल उस नई ताकत का अक्स है जो उन्हें खित्ते के दीगर ममालिक की हिमायत से मिली है। एक तरफ मुज़ाकरात का डोल डाला जा रहा है, तो दूसरी तरफ ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के कमांडर इन चीफ ने अमेरिका को ललकारते हुए कहा कि हम इंतकामी तमांचा लगाने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। ईरान की पॉलिसी का कमाल देखें कि एक तरफ उसने पाकिस्तान और सऊदी अरब समेत खित्ते के तमाम मुल्कों को अपनी हिमायत में खड़ा कर लिया है, खुद अमेरिका से बराह रास्त मुज़ाकरात कर रहा है और साथ ही मैदान जंग में भी अमेरिका को टक्कर देने के लिए तैयार है। दोस्तों, इस पूरी बिसात का सबसे अहम मरकज़ रावलपिंडी बना हुआ है। GHQ में होने वाली हलचल बता रही है कि पाकिस्तान इस वक्त इस्लामी दुनिया के दिफाई महवर के तौर पर उभरा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने वो सफारती और अस्करी मुतहर्रिक किरदार अदा किया है जिसकी मिसाल माजी करीब में नहीं मिलती। इस्लामी फ़ौजी इत्तेहाद IMCTC के सेक्रेटरी जनरल मेजर जनरल मोहम्मद बिन सईद अल मुगीदी का 17 रुकनी वफद के साथ GHQ आना और साथ ही लीबिया की आला अस्करी क़यादत बिलखुसूस फील्ड मार्शल खलीफा हफ्तर का रावलपिंडी में अहम बैठक करना, ये महज इत्तफाक नहीं है, ये एक नई अस्करी सफ़बंदी है। ये मुलाकातें साबित कर रही हैं कि पाकिस्तान सिर्फ अपने दिफा से गाफिल नहीं, बल्कि वो पूरे खित्ते के इस्तेहकाम का ज़ामिन बनकर सामने आया है। लीबिया से लेकर खलीज तक अस्करी क़यादत का ये इत्तेहाद इस बात की मोहर है कि अब फैसले वाशिंगटन के बंद कमरों में नहीं, बल्कि उम्मत मुस्लिमा की ज़रूरतों के मुताबिक मैदान अमल में होंगे। इस वक्त सबकी ज़ुबान पर एक ही सवाल है कि क्या वाकई इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद यानी इस्लामी नेटो बन गया है? वो ख्वाब जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मुअव्वर क़ज़ाफ़ी और शाह फैसल मरहूम ने देखा था, क्या वो पूरा हो चुका है? नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों और तड़ियों के दरमियान में अब्बास इराक़ची अमरीकी नुमाइंदा स्टीव विटिकोफ से मिलने जा रहे हैं। ट्रंप को अकल आई, उन्होंने बराह रास्त कई मुल्कों से पंगा लेने और नया महाज खोलने की बजाय ईरान से मुज़ाकरात करने को तरजीह दी। अब ट्रंप के इस फैसले पर नेतन्याहू शदीद गुस्से में और आग बगोला हैं, लेकिन वो इस वक्त तनहा कुछ नहीं कर सकते। नेतन्याहू को भी अंदाज़ा है कि अमरीकी मदद के बगैर वो ईरान का बाल भी बीका नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने फ़िलहाल इस मामले पर खामोशी में ही आफियत जानी और अपनी ज़ुबान को लगाम देकर रखी, वरना नेतन्याहू दुनिया के हर मसले पर राय देना ज़रूरी समझते हैं। खैर जनाब, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में तस्दीक की कि उनकी इंतज़ामिया ईरान के साथ मुज़ाकरात में मसरूफ़ है। उन्होंने ईरान को धमकी दी कि अगर बातचीत नाकाम हो गई तो कुछ बुरा भी हो सकता है, लेकिन जाहिर है ये महज ट्रंप की रिवायती बयानबाजी है। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस ने ईरानी वज़ारत ख़ारजा में 2 ज़राए के हवाले से दावा किया था कि अब्बास इराक़ची और स्टीव विटिकोफ के दरमियान इस्तांबुल में ईरान के जोहरी प्रोग्राम के मुतल्लिक मुज़ाकरात होंगे, लेकिन लगता नहीं कि ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कोई समझौता करेगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की मंजूरी दे दी है। दूसरी तरफ ईरान के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल सैयद अब्दुर्रहीम मौसवी ने अमेरिका को खबरदार किया है कि इलाकाई जंग की आग अमेरिका और उसके साथियों को जला देगी। मुसल्लह अफ़वाज के एक यूनिट का मुआयना करते हुए
انہوں نے کہا کہ ایرانی عوام امریکہ کی استعماری اور جارح رویے کے سامنے ہمیشہ ڈٹے رہے ہیں اور ہمیشہ واشنگٹن کو شکست سے ہمکنار کیا ہے۔ ایران کی مسلح افواج کے سربراہ نے کہا کہ جن لوگوں نے فریب کاری کا ڈول بجا کر ایران کو کمزور دکھانے کی کوشش کی، اب یا تو پسپائی پر مجبور ہوں گے یا ایران کی علاقائی طاقت سے تمانچہ کھانے پر مجبور ہوں گے۔ ناظرین، ان دنوں لیبیا کی اعلیٰ عسکری قیادت پاکستان آئی ہوئی ہے۔ لیبیا کے کمانڈر ان چیف فیلڈ مارشل خلیفہ ابو القاسم اور ان کے نائب لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ حفتر نے ملاقات کی۔ یہ پچھلے دنوں میں لیبیا کی عسکری قیادت کا پاکستان کا دوسرا دورہ ہے۔ لیبیا پاکستان سے ہتھیار اور JF-17 لڑاکا طیارے خریدنے جا رہا ہے۔ پچھلے دورے کے دوران دونوں ملکوں میں 4 سے 5 ارب ڈالر کی اسلحہ ڈیل کا معاہدہ طے پایا تھا۔ مارکہ حق کے بعد ان تمام ملکوں کو جنہیں ہتھیار اور اسلحہ خریدنے کے لیے مغربی طاقتوں کی بلیک میلنگ کا شکار ہونا پڑتا تھا، پاکستان کی صورت میں ایک نجات دہندہ مل گیا۔ یہی وجہ ہے کہ نائجیریا، میانمار، انڈونیشیا، لیبیا سمیت کئی ملک پاکستان سے نہ صرف ہتھیاروں کی ڈیل کر رہے ہیں بلکہ لڑاکا طیارے اور دیگر دفاعی سامان خرید رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان دنوں اسلامی ملکوں کے فوجی اتحاد یعنی MICTC کے میجر جنرل محمد بن سعید المغیدی بھی پاکستان کے دورے پر ہیں۔ ویسے تو یہ دورہ ایک ہفتے کا ہے جس میں مختلف تربیتی پروگرام سمیت کئی ملاقاتیں ہیں، لیکن جنرل سعید المغیدی کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ہونے والی اہم ملاقات نے ایران پر امریکی حملہ رکوا دیا۔ دوستو، IMCTC 43 ممالک پر مشتمل ایک فوجی اتحاد ہے جو دسمبر 2015 میں سعودی عرب کی قیادت میں قائم کیا گیا تھا تاکہ مسلم ممالک کی دہشت گردی کے خلاف کوششوں کو یکجا کیا جا سکے۔ اس اتحاد میں پاکستان، سعودی عرب، ترکی، افغانستان، مصر، اردن، قطر، فلسطین، متحدہ عرب امارات، بنگلہ دیش اور دیگر مسلم ممالک شامل ہیں۔ اس ملاقات کے بعد جاری کیے گئے اعلامیے میں علاقائی سلامتی اور انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ اب ظاہر ہے علاقائی سلامتی کے تناظر میں اس وقت پورے خطے کو ایران سے زیادہ بڑے اور کس چیلنج کا سامنا ہے۔ وہ مثال ہے نا، کبڑے کو لات پڑنے کے بعد وہ سیدھا ہو گیا۔ تو ایسے ہی امریکہ اور اسرائیل کو یہ خوف تھا کہ ایسا نہ ہو ایران پر حملہ امت مسلمہ کے کھڑی ہونے کا سبب بن جائے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ نے نہ صرف حملہ روکا بلکہ دوبارہ سے مذاکرات کی پینگیں بڑھانا شروع کر دی۔ ناظرین، یہ کہانی کسی ایک ملاقات، کسی ایک بیان یا کسی ایک دھمکی پر ختم نہیں ہوتی۔ اصل سوال یہ نہیں کہ استنبول میں میز کے دونوں طرف کون بیٹھے گا، اصل سوال یہ ہے کہ اب طاقت کی زبان کس کی سمجھی جائے گی۔ امریکہ مذاکرات پر آیا ہے تو یہ اس کی اخلاقی فتح نہیں، اس کی اسٹریٹجک مجبوری ہے، اور ایران بات کرنے کو تیار ہے تو یہ کمزوری نہیں، اعتماد کا اظہار ہے۔ یہ لمحہ دراصل عالمی نظام کے اس خفیہ فالٹ لائن کو بے نقاب کرتا ہے جہاں برسوں سے جمع دباؤ اب پھٹنا شروع ہو چکا ہے۔ طاقت اب صرف ڈالر، پابندیوں اور بحری بیڑوں سے نہیں بلکہ علاقائی ہم آہنگی، عسکری خود کفالت اور سیاسی اعصاب کی مضبوطی سے تولی جا رہی ہے۔ اسی لیے راولپنڈی، ریاض، انقرہ اور تہران آج محض دارالحکومت نہیں بلکہ فیصلوں کے نئے مراکز بن چکے ہیں۔ اگر امریکہ پیچھے ہٹا ہے تو اس لیے نہیں کہ وہ امن پسند ہو گیا بلکہ اس لیے کہ اس بار آگ ایک نہیں کئی محاذوں پر بھڑک سکتی ہے، اور اگر اسرائیل خاموش ہے تو اس لیے نہیں کہ وہ مطمئن ہے بلکہ اس لیے کہ پہلی بار اسے احساس ہوا کہ ہر طرف جنگ یک طرفہ نہیں ہوتی۔ یہ مرحلہ کسی اسلامی نیٹو کے اعلان سے زیادہ خطرناک اور زیادہ معنی خیز ہے۔ یہ اس حقیقت کا اعلان ہے کہ امت مسلمہ اب ری شیپنگ کے مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ فیصلہ ابھی نہیں ہوا مگر ایک بات طے ہے، اب فیصلے بند کمروں میں نہیں ہوں گے، ان کے اثرات میدان میں نظر آئیں گے، اور دنیا کو پہلی بار یہ ماننا پڑے گا کہ مشرق وسطیٰ صرف بحران پیدا نہیں کرتا، اب بحران روکنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اللہ رب العزت اسلامی ملکوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔